बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। महमूद असीर शाही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज। आज जो लीगल इशू डिस्कस करना वो ये है कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। कि इंसाफ की फराहमी में जो तखीर होती है ना, केस दाखिल किया जनाब बंदे ने, वो रुल जाता है, कई सालों तक उसका केस चलता रहता है, बाद में जाके फैसला उसके हक में भी हो जाए ना, तो जितना वो शख्स रुलता है, जितना पैसा खर्च करता है, वो समझिए कि उसे इंसाफ ना मिलने के बराबर है। बाजार वो केस जीत गया, लेकिन क्या जीता, कैलकुलेट करे तो उसको खसारा हुआ होगा, बाद दफा ऐसा भी होता है। इसलिए ये जो कानून का ये वाला ज़ाब्ता है, ये असूल है कि जस्टिस डिलेड, कि इंसाफ में तखीर इज जस्टिस डिनाइड, इसी तरह के इंसाफ ना देना। और ये बड़ी अजीब बात नहीं है, बल्कि मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। अभी कल मैं एक कोर्ट में पेश हुआ, तो जो केस था मेरा, उसके अंदर केस बाजार कुछ भी नहीं था, निकम्मा सा केस, लेकिन पार्टी ने भाई दायर कर दिया सिविल जज साहब के पास। सिविल जज साहब ने सुना, पार्टीज को जो भी प्रोसेस है सारा अडॉप्ट करके एक आध साल में उसका फैसला कर दिया। अच्छा, पार्टी जिसने फजूल केस किया था उसने आगे अपील कर दी डिस्ट्रिक्ट जज साहब के पास, उसने अपील फाइल की। अपील जनाब चली को साल दो, उसका भी फैसला हुआ, उन्होंने भी खारिज कर दी कि निकम्मा केस है। फिर उसके बाद वो हाई कोर्ट आए, और हाई कोर्ट के अंदर 2015 के अंदर आके उन्होंने फिर चैलेंज किया कि नहीं जी, ये तो नीचे वाले फैसले ही गलत है, हमें रिलीफ दिया। जब हाई कोर्ट में आए ना, तो आते ही हाई कोर्ट ने 2015 में इनको स्टे ग्रांट कर दिया। कब्जा प्रॉपर्टी पे जनाब हमारा है तो स्टे ग्रांट कर दें। कोर्ट ने ग्रांट कर दिया दूसरी पार्टी को, यानी हमें नोटिस हुआ, हम भी पेश हो गए। जब हम पेश हुए तो वकील साहब जिन्होंने स्टे लिया था, थोड़ी तखीर, नहीं जी आज अवेलेबल नहीं है, कल ये है तो परसों वो है। 2024 के अंदर कल उसका फैसला हुआ। जैसा आपके पास फाइल आई, देखते कहते ये क्या, ये तो केस बनता ही नहीं है। 9 साल गुजरने के बाद फाइल पकड़ते सार जज साहब कह रहे हैं कि ये केस तो बनता ही नहीं है वकील साहब, कैसे दायर किया आपने, जाएं नीचे जाएं, जाके कोई और रेमेडी अवेल करें, ये केस नहीं बनता। तो वकील साहब ठीक है जज साहब मैं वापस लेता हूँ। तो वकील साहब ने वापस ले लिया। बताएं कि ये जो पार्टी थी जिसके खिलाफ फजूल केस उसने दाखिल कर दिया, 9 साल सिर्फ हाई कोर्ट में चला, नीचे जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज साहब ने सुना होगा, सिविल जज साहब ने सुना, उनका अलग है टाइम। 14-15 साल वो बंदा अदालतों के धक्के खा रहा है। उसने सिविल कोर्ट के अंदर भी वकील एंगेज किया, उसने डिस्ट्रिक्ट जज साहब के कोर्ट में भी जब अपील हुई उसने वहां भी एक वकील साहब की सर्विसेज ली। हाई कोर्ट के अंदर जब केस आया फिर उसने वकील हायर किया। अब वो बंदा जिसके खिलाफ फजूल सा केस कर दिया, तो वो जगह जगह वकीलों की फीसें दे रहा है, उसको आना भी पड़ता है। नारोवाल का बंदा वो जनाब लाहौर में आएगा तो आके ज़ाहिर है एक्सपेंसेस, आजकल इतना खर्चा आ जाता है ट्रैवलिंग का, ज़हनी को, केस लड़ रहे। एट द एंड मिला तो उसको इंसाफ कि केस नहीं बनता, वो खारिज हो गया, निकल गया, चला गया, केस खत्म हो गया। लेकिन क्या मिला उसको, कैलकुलेट करे तो वो अपने घर बैठा हुआ है शरीफ आदमी, उसने कुछ भी नहीं किया, लेकिन फ्रीवलस केस, फजूल केस उसके खिलाफ किसी ने कर दिया। अब ये फीसें दे वकीलों की, अगली अदालत में भी दे, उससे अगली अदालत, अच्छा जी ठीक है आपने वापस लेते हैं, चलो ले लो वापस। वो कास्ट डालनी चाहिए ऐसे केसेस में, उसको कोई 2 लाख कास्ट डालें, उसे सबक मिले आइंदा के लिए। कोई जो लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उनको भी एहसास हो कि झूठा केस, फजूल केस नहीं करना। तो वो रुल जाते हैं लोग जनाब। ये एक केस के अंदर डिस्कस करने के लिए मेरे पास पार्टी है, उन्होंने दिखाई मुझे फाइल, में देख के हैरान रह गया, परेशान हो गया कि सिविल जज साहब के वो, ये तो फिर भी हाई कोर्ट में पहुंच गया ना, कोई 12 साल में, 14 साल में, तो वो अभी सिविल जज साहब की कोर्ट में चल रहा था, प्रॉपर्टी का केस था, मकान का केस था, किसी ने कब्जा कर लिया हुआ था। तो केस इन्होंने दायर किया, तो केस के अंदर एक दरखास्त आई, दरखास्त के ऊपर दूसरी पार्टी ने जवाब दिया। जज साहब ने कहा अगली तारीख पर दोनों पार्टियां बहस करें, नहीं बहस हुई किसी वजह से। अच्छा, अगली तारीख पर फिर बहस करें, नहीं हुई, आखिरी मौका देता हूं, बहस कर लें।
اب آخری موقع دیا جج صاحب نے بحث کرنے کا تو بحث نہیں ہوئی. اس سے اگلی تاریخ پہ پھر جج صاحب کہتے ہیں قطعی آخری موقع ہے بحث کر لیں. تو یہ کہنے کے بعد پھر ڈیٹ پہ ڈیٹ ہر ماہ پڑتی رہی اور جناب ڈیٹ پہ ڈیٹ ڈیٹ پہ ڈیٹ. آپ کو پتہ ہے کتنا ٹائم گزر گیا؟ 10 سال گزر گئے. 10 سال بعد جب اتنے سارے اوراق پلٹے میں نے پلٹ کے تو اینڈ پہ 10 سال بعد جا کے دیکھا تو جج صاحب کا لاسٹ تاریخ کے اوپر پتہ ہے کیا آرڈر تھا؟ آخری موقع دیتا ہوں بحث کر لیں. وہی بحث کر لیں، آخری موقع، قطعی آخری موقع. تو یوں 10 سال جج صاحب نے گزار لی. اتنا ڈیلیڈ جسٹس ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس میں کوئی ایک آدمی قصوروار نہیں ہوتا. مثلا جج صاحب اکیلے قصوروار نہیں، پارٹی. اب جج صاحب کہتے ہیں آخری موقع بحث کر لیں. ٹھیک ہے کہ جج صاحب نے بار بار کہا، لیکن ایک بار جب کہا جج صاحب کی بات کو بات سمجھتے ہوئے دونوں وکلا اگر بحث کر دیتے تو جج صاحب نے فیصلہ کرنا ہی تھا. اور کیا کرنا تھا؟ کتنا ٹائم گزار لیتے جج صاحب. لیکن انفارچونیٹلی بعض دفعہ وکلا ڈیلے کرنا چاہتے ہیں. جیسے میں نے عرض کیا کہ 2015 کو سٹے لیا تو 2024 میں آ کے جج صاحب نے یہ کہا کہ فیصلہ کیا کہ یہ کیس نہیں بنتا، تو سٹے کیوں دیا ہوا تھا 9 سال. اسی طرح وکلا بعض دفعہ لنگر آن کرتے ہیں. ججز بھی بعض دفعہ برڈن بہت زیادہ ہوتا ہے کیسز کا تو ججز بھی، میں نہیں کہتا مکھی پہ مکھی مارتے ہیں، لیکن وہ بعض دفعہ ہم نے آبزرو کیا ہے کہ وہ ڈیٹ پہ ڈیٹ کچھ بھی نہیں ہو رہا اور سسٹم چلتا جا رہا ہے. تو یہ مل جل کے بعض دفعہ گواہان کو بلایا جاتا ہے کسی کیس کے فیصلے کے لیے. گواہ وہ جناب آنے میں تاخیر کرتے ہیں، کبھی آتے ہی نہیں ہیں. یہ میٹرز کچھ ایسے چھوٹے چھوٹے فیکٹس ملا کے تو اوورآل ڈیلے ہوتا ہے تو وہ بہت نقصان ہی نقصان ہے ڈیلے میں. اب ایک وکیل صاحب میں اگر ایک پیشی پہ جاتے ہیں فیصلہ ہو جاتا ہے تو فیس تو اس نے لے لی ایک پیشی میں ہو یا 100 پیشیوں میں. 100 پیشیوں میں ہوگا تو وکیل صاحب کا فیول آنا جانا انگیجمنٹ 100 پیشیوں کو اس کو بھگتنا پڑے گی. فیس تو نہیں پڑے گی نا. فیس اگر اس نے سپوز ایک کیس کی 1 لاکھ روپیہ لے لیے، وہ 2-3 پیشیوں پہ ختم ہو جائے، وکیل صاحب فری. تو اگر وہی کیس 2-3 پیشیوں کی بجائے 100 پیشیوں پہ ہر ڈیٹ پہ وکیل صاحب کو آنا جانا بیٹھے رہنا سارا دن، تو وکیل صاحب کا بھی حرج ہوگا، پارٹیز کا بھی حرج ہوگا، کورٹ کا ٹائم ویسٹ ہوگا. وہ کیس 100 بار لگائے، فائدہ کیا؟ تو یہ ہمارا سسٹم جو ہے ہمیں مل جل کے ٹھیک کرنا ہے. ججز کو بھی درست کرنا ہے، وکلا کو بھی درست کرنا ہے، اور پارٹیز کو بالخصوص پارٹیز کو درست کرنا ہے. فریولس کیس نہ کیا کریں ایک دوسرے کے خلاف. ایویڈنس کریں، بونا فائڈی ہونی چاہیے. ہر بندے کو نیک نیت ہونا چاہیے کہ کیس ہے بھائی ہم نے یہ کام کرنا ہے تو کرنا ہے. بد نیتی سے اس کو آگے پیچھے کرتے رہنا، اس کو جناب ٹائم گزارتے رہنا، یہ بہت بری بات ہے. جہاں میں عرض کر رہا ہوں کہ کسی شخص کو بڑا نقصان ہوتا ہے جھوٹا کیس کرنے سے اور بہت تاخیر کرنے سے، تو جس شخص کو نقصان ہو رہا ہے نا اسے بلا وجہ نقصان پہنچایا جا رہا ہے. تو کیا خیال ہے جو اس کو نقصان پہنچانے کا ذمہ دار ہے کیا وہ کھلا چھوڑ دیا جائے گا؟ دنیا کے اندر اگرچہ کاس نہ ڈالی جائے، اس کو پنش نہ کیا جائے، اللہ کی عدالت میں تو پیش ہونا ہے نا. ادھر اس کی پکڑ ہو سکتی ہے کہ کیوں ایک انسان کو آپ نے ذلیل کیا، کیوں پریشان کیا. تو یہ جو ایٹ لیسٹ مسلمان ہے اس کو تو اس چیز پہ بلیو ہونا چاہیے کہ ہم نے مرنا بھی ہے اور حساب دینے کی ایک چیز کا. اللہ تعالیٰ ہمیں انسانیت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، احساس ہمارے دلوں میں بیدار فرمائے. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. تھینک یو ویری مچ.